आपको अहम खबर देते हैं कि बोल के खिलाफ इंतकामी कार्रवाइयों का सिलसिला जारी है। कराची में शुएब शेख के घर को गैर कानूनी तौर पर मिसमार कर दिया गया है। अदालती अहकामात के बावजूद सिंध हुकूमत ने रात की तारीकी में कार्रवाई की। अदालत इस इमारत पर स्टे ऑर्डर दे चुकी है, जिसमें वाज़ेह तौर पर यह दर्ज है कि इस घर को तोड़ा जा सकता है, ना ही किसी भी किस्म की मुदाखलत की जा सकती है। लेकिन अदालती अहकामात के बावजूद रात 1 बजे कराची बल्दिया का अमला पुलिस एहलकारों समेत यहां पहुंचा और अदालती अहकामात की धज्जियां बिखेरते हुए इस इमारत को गिरा दिया गया है। पुलिस एहलकारों और बल्दिया अमले की आपको फुटेज भी दिखाते हैं जो अदालती अहकामात का मजाक उड़ा रहे हैं। क्या किसी का घर भी इस तरह गिराया जा सकता है कि चादर और चार दीवारी के तकद्दुस को सरकारी एहलकार कहीं भी पामाल कर सकते हैं? अदालती स्टे ऑर्डर के बावजूद इस कार्रवाई के खिलाफ सिंध हाई कोर्ट से रुजू किया गया। सिंध हाई कोर्ट ने आज इस कार्रवाई को तौहीन अदालत करार दिया है। नाजरीन, अदालत ने बल्दियात और पुलिस हुक्काम के खिलाफ नोटिस जारी कर दिए हैं। नजम शाह, सेक्रेटरी लोकल गवर्नमेंट, सबाउल इस्लाम, डायरेक्टर लैंड KMC इमरान अहमद राजपूत, डायरेक्टर एंटी इंक्रोचमेंट KMC डॉक्टर सैयद सैफुर रहमान, एडमिनिस्ट्रेटर KMC फिदा हुसैन, SSP किमाड़ी इरफान बलोच, DIG साउथ को नोटिस भी जारी कर दिए गए हैं और अदालत ने नाजिर का तकर्रुर भी कर दिया है। अदालत के अहकामात की खुली खिलाफ वर्जी पर तौहीन अदालत की कार्रवाई की जाएगी। और सवाल तो नाजरीन ये भी उठता है कि क्या बल्दियात और पुलिस हुक्काम को इस गैर कानूनी कार्रवाई की सजा मिलेगी? और ये सारी सूरत हाल है कि देखना ये होगा कि किस तरीके से तौहीन अदालत की कार्रवाई की गई है। इस पर अब क्या मामला होता है, कार्रवाई कैसे आगे बढ़ेगी। हमें ज्वाइन कर रहे हैं सीनियर तज्जियाकार समी इब्राहिम साहब, हम उनसे बात करते हैं। समी साहब, जिस तरह चादर और चार दीवारी का तकद्दुस के पामाल किया गया है, अदालती स्टे ऑर्डर मौजूद था, उसके बावजूद समी साहब सिंध हुकूमत ने रात के अंधेरे में कार्रवाई की है। क्या कभी भी किसी का भी इस तरह से घर गिराया जा सकता है? क्या कोई भी सरकारी एहलकार इस तरीके से चादर और चार दीवारी का तकद्दुस पामाल कर सकता है? देखिए, इसमें आपने बड़ा अहम ये नुक्ता उठाया कि सबसे पहले तो ये एक स्टे ऑर्डर था और उसके बाद इन्होंने उसकी खिलाफ वर्जी की है और ये तयन करना बहुत ज़रूरी है कि ये खिलाफ वर्जी कैसे हुई। इसके दो हिस्से हैं। कुछ तो लोग हैं, एहलकार हैं, जिन्होंने आके ये काम किया, जिनके आपने नाम भी बताए, उनकी तस्वीरें भी आपके पास हैं। लेकिन ये असल जो रिस्पॉन्सिबिलिटी जाती है इसकी, वो नासिर शाह और मुराद अली शाह। नासिर शाह सूबाई वजीर हैं बल्दियात के और मुराद अली शाह साहब चीफ मिनिस्टर हैं। अब उनकी मर्जी, उनकी इजाजत के बगैर तो ये इतना बड़ा ऑपरेशन नहीं हो सकता। और इसकी एक बुनियादी वजह ये है कि ये जो इसलिए सब कुछ हो रहा है कि जो लोग तौहीन अदालत की जो कार्रवाइयों में मुर्तकब होते हैं उनमें से किसी को सजा नहीं हुई। अब जरा थोड़ा सा पाकिस्तान को सारे हालात हैं उस पर नजर डालें। उसमें आप देखते हैं कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अहकामात पर अमल दरामद नहीं हो रहा। लेकिन अगर सुप्रीम कोर्ट पर अहकामात पर अमल ना करने वालों को तौहीन अदालत में अगर सजा नहीं हो सकती तो इसका इम्पैक्ट सोसाइटी में पड़ेगा, इसका इम्पैक्ट लोअर कोर्ट के फैसलों पर पड़ेगा। अब आप देखें, इसको ये फैसला है जज साहब का कि आप बिल्डिंग ना तोड़ें, बिल्डिंग की तरफ देखें भी नहीं, बिल्डिंग के पास ना जाएं। लेकिन ये सब इसलिए किया गया, मुझे लगता है कि मुराद अली शाह साहब ने और नासिर शाह साहब ने इसलिए इसकी इजाजत दी होगी क्योंकि वो देख रहे हैं कि इधर तो सुप्रीम कोर्ट के मामले को आप देखें क्या हुआ। फिर मुझे ये बताइए कि जिन्होंने चौधरी परवेज इलाही के घर हमला किया, हाई कोर्ट की जमानत थी, लेकिन इसके बावजूद वहां पर वो एंटी करप्शन वाले गए, सारे और एजेंसीज गई। तो जिन लोगों ने ये सब कुछ किया, अदालत ने क्या उन्हें कोई सजा दी? हमारे सामने है, फवाद चौधरी साहब को कहा अदालत ने कि पेश करें हाई कोर्ट में, वो पुलिस जो है उनको लेके इस्लामाबाद चली गई। और फिर उन जिन्होंने वो तौहीन अदालत की थी उन अफसरान को किसी को कुछ सजा मिली? इस वक्त सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये है कि अदलिया जो है, जो उनके फैसलों की तौहीन करता है, उसको सजा नहीं दी जा सक रही, उसको सजा नहीं दी जा रही क्योंकि मुकाबले में ये हुकूमत है, पावरफुल गवर्नमेंट है। पावरफुल इसलिए है कि इनके पास एडमिनिस्ट्रेशन है। लेकिन अब ये सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को अगर इस मुल्क में कानून की अमलदारी कायम करनी है और अदलिया की रिट कायम करनी है तो ये उमर रज़ा बंदयाल साहब का और बाकी जजेस का कड़ा इम्तिहान है कि जो भी तौहीन अदालत में मुर्तकब है उसको एग्जेम्पलरी पनिशमेंट दें। इसमें देखें ना कि ये हॉक्स बे पे घर है, करोड़ों रुपए की इन्वेस्टमेंट है, स्टे ऑर्डर है इस पर,
اور اس پر انہوں نے عدالتی احکامات کی خلاف ورزی کی ہے، اس کو ملازمین کو مارا ہے، بند کیا ہے، یہ فوٹیجز ہیں، تصاویر ہیں، اور یہ سارے لوگ کراچی کی جو انتظامیہ ہے وہ اپنے مخالفین کو یا ان لوگوں کو جو حق سچ کی بات کر رہے ہیں، میڈیا، ہم کسی پارٹی میں تو نہیں ہے نا، ہم دکھاتے ہیں عمران خان دکھاتے ہیں کیونکہ لوگ عمران کے ساتھ ہیں، عدلیہ کے ساتھ کھڑے ہیں کیونکہ لوگ پاکستان میں آئین کی حکمرانی چاہتے ہیں، یہ ان کو پسند نہیں ہے۔ لیکن نقطہ سب سے بڑا وہی ہے کہ اگر توہین عدالت کے ملزمان کو قرار واقعی سزا ملے، ایگزمپلری پنشمنٹ ملے، ان کو لترول چھترول ان کی صحیح طریقے سے ہو، تو پھر اگر یہ نوکریوں سے نکال دیے جاتے ہیں جنہوں نے یہ سب کچھ کیا، تو پھر کیا اگلا کوئی افسر یہ کرے گا؟ اگر وہ ایڈیشنل ڈی جی اینٹی کرپشن اور وہ پولیس والے جنہوں نے چودھری پرویز الہی کے گھر گھسے باوجود عدالتی ضمانت کے، اگر ان میں سے آپ 3-4 جو ذمہ داران ہیں ان کو اگر آپ گھر بھیجیں، ان کو معطل کریں، سسپینڈ کریں، تو کیا پھر کوئی توہین عدالت کا سوچ سکتا ہے؟ تو یہ بہت بڑی بات ہے۔ یہ جو واقعات یہ پاکستان کے لوگ جو سفر کر رہے ہیں، جو میڈیا سفر کر رہا ہے، شعیب شیخ کا کیا جرم ہے، آکاش رام کا کیا جرم ہے؟ آج 25واں دن ہو گیا، جوں تک نہیں رینگ رہی کسی کے کان پر۔ ہم سپریم کورٹ بھی گئے ہیں، بھائی نمبر لگا کے خدا کے بندو پوچھ تو لو، کسی اتھارٹی کو بلا تو لو، عام آدمی، ہندو، منورٹی، تو اقلیتوں کے حقوق پر بھی یہ ایک حملہ پوری دنیا کا میڈیا نے رپورٹ کیا ہے۔ ہم سفر کر رہے ہیں، ایجنسیز پیمنٹ نہیں کر رہی، آپ کو نہیں تنخواہ ملی، مجھے تنخواہ نہیں ملی، لوگ کام کر رہے ہیں، پریشان ہیں، لیکن اگر یہ توہین عدالت کے ملزمان کو، اگر عدالتوں نے اپنے فیصلے پر عمل درآمد اس طرح سے نہیں کرایا کہ جو لوگ فیصلے کو نہیں مانتے ان کو سسپینڈ کریں، ان کو گھر بھیجیں، پھر یہ معاملہ رکے گا، اور یہ بہت ہی سنگین معاملہ ہے۔ تو سمیع صاحب، آپ نے جس طریقے سے مثال ابھی دی، جب سپریم کورٹ کے احکامات نہیں مانے جا رہے، جس طرح چودھری پرویز الہی کے گھر پر چھاپا مارا گیا، عدالتی حکم موجود تھا، تو پھر آج بھی عدالتی اسٹے آرڈر تھا، اس کے باوجود یہ کارروائی ہوئی، پھر سنائی کورٹ کا حکم بھی آ گیا کہ بھئی یہ توہین عدالت ہوئی ہے، تو کیا آپ کو لگتا ہے کہ جو آپ نے مثالیں دی ہیں اس کو دیکھتے ہوئے یہاں کوئی کارروائی ہوگی توہین عدالت پر؟ دیکھیں، میں بڑا پر امید ہوں، اگر کارروائی نہیں ہوتی تو پھر اس سلسلہ یہ نہیں رکے گا۔ اس کو روکنے کا طریقہ یہ ایک ہے کہ جو عدالتی احکامات کی پرواہ نہیں کرتے ان کو سزا ملے، اور سزا کم از کم یہ ہو کہ وہ نوکری سے تو فارغ ہوں۔ اگر وہ نوکری سے فارغ نہیں ہوتے، اور تو اس کا مطلب ہے کہ وہ تو پھر کل اپنے باس کے کہنے پہ، ناصر شاہ کے کہنے پہ پھر یہ کام کریں گے، اور یہ ان کو سزا ہونی چاہیے افسران کو، اور اس کے ساتھ ساتھ وہ کہتے ہیں نا کہ ویئر دا بکٹ اسٹاپڈ، کہ یہ جو اینڈ پہ جنہوں نے منظوری دی، اب ظاہر ہے وہ جو محکمے کے لوگ ہیں، وہ اگر ناصر شاہ سے بلدیات نے انہیں نہیں کہا اور پھر چیف منسٹر نے اگر منظوری نہیں دی تو یہ کیسے وہ کریں گے؟ اچھا، اگر انہوں نے دی ہے یا نہیں دی، بٹ اٹ از دیئر ریسپانسبلٹی۔ مراد علی شاہ صاحب چیف منسٹر ہیں اور ناصر شاہ صاحب جو ہیں وہ وزیر بلدیات ہیں، تو they should be punished accordingly. They should be taken into the task. They should be brought into the court of law. اور وہاں پر ان کو ٹل رائزنگ سزا دیں، مطلب ان کو نااہل ہونا چاہیے کم از کم۔ جو اختیارات کا ناجائز استعمال کرتا ہے اپنے کوئی سکور سیٹل کرنے کے لیے ذاتی، یہ آئین کی خلاف ورزی ہے، یہ حلف کی خلاف ورزی ہے۔ تو جب تک یہ کوئی اس طرح کے کام نہیں ہوں گے یہ معاملہ نہیں رکے گا۔ سمیع، آپ صحیح کہہ رہے ہیں سمیع صاحب، ایک عام آدمی وہ قانون پہ کٹہر جاتی ہے، لیکن ابھی آپ نے اس طرح ذکر کیا کہ یہ افسران جو کہ اگر اس طرح سے اپنے اختیارات کا ناجائز فائدہ اٹھا رہے ہیں، اگر آپ ان کے خلاف سزا نہیں دیں گے، ان کے خلاف کوئی کارروائی نہیں ہوگی، تو پھر یہ تو ایک طریقہ کار بن جائے گا کہ کسی کے بھی گھر کو مسمار کر دیں، کوئی بھی گھر کی چادر اور چار دیوار کا تقدس پامال کر دیں، پھر تو یہ کسی کے ساتھ بھی ہو سکتا ہے سمیع صاحب۔ نہیں ہو رہا ہے نا، ہم یہی تو ڈسکس کر رہے ہیں۔ آپ نے دیکھا نہیں چودھری پرویز الہی کے گھر بختر بند گاڑی نے کس طرح گیٹ توڑا؟ آپ نے دیکھا نہیں زمان پارک میں عمران خان کے گھر کیسے گیٹ توڑا؟ یہ آپ نے دیکھا نہیں کہ یہ جو ریزورٹ ہے ہاکس بے پہ کروڑوں روپے کیا یہ جو انویسٹمنٹ تھی، اس کو کس طریقے سے توڑا؟ اس سے پہلے یہاں شعیب شیخ صاحب کا اسلام آباد میں گھر تھا، اس سے سامان نکال کے باہر پھینکا، جس طریقے سے وہاں پر کیا، تو لوگوں کو آتے ہیں، پکڑتے ہیں، اٹھا کے لے جاتے ہیں۔ تو یہ عدالتی ضمانتوں کے باوجود، احکامات کے باوجود یہ ہو رہا ہے۔ تو ہم یہ بات کر رہے ہیں کہ اس کو روکنے کے لیے توہین عدالت کے جو ملزمان ہیں ان کو سزا دی جائے گی۔ جن لوگ جو آپریٹر تھے، جو سامنے فیسز تھے، ان کو بھی سزا ملے۔ جن لوگوں نے اس کو آتھورائز کیا، اپنے حلف کی خلاف ورزی کی، ان کو بھی سزا ملے۔ پھر معاشرے میں یہ میسج جائے گا کہ عدالتوں کا حکم جو ہے اس کے پاس فائنلٹی ہے،
اور وہ احکامات ماننا ضروری ہے۔ بیورو چیف اسلام آباد صدیق جان ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے اس سلسلے میں مزید بات کریں گے۔ تو صدیق، عدالتی احکامات کی تو یہ کھلی خلاف ورزی ہوئی ہے، رات کی اس تاریکی میں، رات کے اس پہر، کیا کہیں بھی چادر اور چار دیواری کا تقدس اسی طرح پامال کیا جا سکتا ہے؟ بالکل اس طرح سے سپریم کورٹ کے احکامات ہوں یا ہائی کورٹ کے احکامات ہوں، ان کا تقدس پامال نہیں کیا جا سکتا۔ بالکل ان احکامات کو جو اتنے واضح احکامات تھے وائلیٹ نہیں کیا جا سکتا، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ یہ عدالتوں کو بھی یہ بات دیکھنی ہوگی کہ ان کے احکامات کو کس طرح سے وائلیٹ کیا جا رہا ہے، چاہے وہ سپریم کورٹ کے احکامات ہوں یا وہ اس طرح سے ہائی کورٹ کے احکامات ہوں۔ اگر پاکستان کے اندر آئین ہے جو کہ موجود ہے، اگر قانون ہے جو کہ ہے، اور اگر نہیں ہے تو وہ ہونے چاہیے، تو اس طرح یہ جنگل کا قانون نہیں ہے کہ آپ اتنے واضح احکامات کے باوجود آپ اس طرح سے جائیں، چڑھائی کریں اور آپ اس طرح سے ہائی کورٹ کے احکامات کو جو ہے وہ وائلیٹ کریں۔ میرا خیال ہے کہ یہ وقت آ گیا ہے کہ چاہے سپریم کورٹ کے احکامات ہوں چاہے ہائی کورٹ کے احکامات ہوں، ان دونوں عدالتوں کو اپنے احکامات پر عمل درآمد کرانا ہوگا۔ اور خاص طور پہ یہاں پہ جو سندھ کے اندر ہم دیکھ رہے ہیں ناصر شاہ صاحب، جن کی وزارت کے ماتحت یہ سارا معاملہ آتا تھا، ان سب کے خلاف کنٹیمپٹ آف کورٹ کی پروسیڈنگ ہونی چاہیے، ان کے خلاف توہین عدالت کی کارروائی ہونی چاہیے، اور عدالت کو اپنی ریٹ جو ہے وہ قائم کرنی چاہیے۔ اگر اس طرح سے عدالت کے احکامات ٹھیک ہے، اچھا صدیق ہمارے ساتھ ہی رہے گا، مزید بھی ہم بات کرتے ہیں آپ سے کہ آپ کے کن کن لوگوں کی نشاندہی کر رہے ہیں، وہ کون کون سے سرکاری افسران ہو سکتے ہیں۔ انور منصور صاحب ماہر قانون ہمیں جوائن کر چکے ہیں۔ انور صاحب بہت شکریہ بول نیوز کے لیے، آپ نے وقت نکالا۔ انور صاحب، یہ جو کارروائی کی گئی ہے، اس عمارت پر اسٹے آرڈر لیا ہوا تھا، واضح طور پر عدالتی احکامات تھے کہ اس میں مداخلت نہیں کی جا سکتی، اس کو توڑا نہیں جا سکتا، اس کے باوجود یہ کارروائی کی گئی۔ اب آپ یہ فرمائیے گا، یہ توہین عدالت کے زمرے میں آتی ہے، اس بارے میں قانون کیا کہتا ہے، اور کون کون سے ایسے لوگ ہوں گے پھر جن کے خلاف یہ کارروائی ہو سکتی ہے توہین عدالت کی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یہ اگر ہائی کورٹ نے کوئی آرڈر پاس کیا ہوا ہو اور اگر اسٹے آرڈر ہے، تو اس صورت میں اگر کوئی بھی کسی طور پر بھی وائلیٹ کرتا ہے اسٹے آرڈر کو، تو اس صورت میں اس کے خلاف کنٹیمپٹ آف کورٹ بالکل لگتا ہے۔ اس لیے کہ دو قسم کے کنٹیمپٹ ہوتے ہیں، اور وہ یہ ایک تو ہوتا ہے جو کہ کورٹوں کے ساتھ زیادتی اگر کرتا ہے یا بدتمیزی کرتا ہے، وہ ہوتا ہے، اور دوسرا جو سب سے امپورٹنٹ ہے اور جس کے اندر کے کورٹ عام طور پر کنٹیمپٹ کرتے ہیں، وہ یہ ہے کہ اگر ان کے آرڈرز کو کوئی وائلیٹ کرتا ہے، تو جو شخص جس نے بھی وائلیٹ کیا ہے آرڈر، اس کے خلاف کنٹیمپٹ آف کورٹ بالکل کیا جا سکتا ہے۔ نمبر 1 اس کا ہوگا جس نے کہ آرڈر کیا ہے، نمبر 2 اس کا ہوگا جس نے آرڈر جو ہے ایگزیکیوٹ کیا ہے۔ جتنے لوگ موجود تھے ان کے خلاف کیا جا سکتا ہے۔ جو لیڈ کر رہا تھا اپنی پارٹی کو توڑنے کے لیے، اس کے خلاف بالکل ہونا چاہیے، اور جس نے آرڈر کیا ہے توڑنے کے لیے، ان کے خلاف کنٹیمپٹ ہونا چاہیے۔ جی بہت بہت شکریہ انور منصور صاحب نے، بڑا واضح ایک عدالتی اسٹے آرڈر ہوتا ہے تو پھر ایسی کوئی کارروائی نہیں ہو سکتی، خلاف قانون ہوتی ہے۔ تو صدیق بڑا واضح کر دیا انور منصور صاحب نے۔ تو اب آپ کیا سمجھتے ہیں، جتنے بھی لوگ اس میں ملوث ہیں تو سب سرکاری افسران ہیں، اور عام طور پر سرکاری افسران اس طرح کے کیسز سے بچنا جانتے ہیں، وہ نکلنا جانتے ہیں، آپ کو لگتا ہے کہ کوئی کارروائی ہو سکے گی؟ انور منصور صاحب اگر ہمارے ساتھ ہیں تو میں ایک دو سوال ان سے کرنا چاہتا تھا، باقی میں اپنی بات جاری رکھتا ہوں کہ دیکھیں جو اس طرح کا جہاں پہ ہمارے ساتھ انور صاحب کی لائن ڈسکنیکٹ ہو گئی ہے، آپ اس بارے میں اپنا جواب دیجیے گا۔ جی عدالتی احکامات جہاں پر اتنے واضح ہوں، وہاں پر عدالتی احکامات کو اس طرح سے وائلیٹ کرنا صرف بیوروکریٹس کا کام نہیں ہوتا۔ ان کو جب تک آشیرواد وزارت کی جانب سے، متعلقہ وزیر کی جانب سے اور حکومت کی جانب سے آشیرواد حاصل نہ ہو، میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ وقت آ گیا ہے کہ سندھ حکومت کے خلاف بھی کارروائی ہونی چاہیے، وزیر اعلیٰ سندھ کے خلاف کنٹیمپٹ آف کورٹ کی پروسیڈنگ ہونی چاہیے، اور جو متعلقہ وزیر ہیں ناصر شاہ، ان کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے، آئی جی جو سندھ پولیس ہے ان کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے۔ دیکھیں اتنی بڑی اس طرح کی کارروائی جس میں واضح طور پر پتہ ہو کہ عدالتی احکامات موجود ہیں، ایسا نہیں ہو سکتا کہ بیوروکریٹس اپنے بہاف پر اتنی بڑی کارروائی کر دیں کہ رات کی تاریکی میں جس طرح سے شعیب صاحب کے گھر کو غیر قانونی طور پر مسمار کیا گیا، اور یہ پہلی کارروائی نہیں ہے، یہ ان کارروائیوں کا تسلسل ہے جو مسلسل ہو رہی ہیں۔ بول کے خلاف، شعیب صاحب کے خلاف پہلے آپ نے دیکھا شعیب صاحب کو گرفتار کیا گیا، بول کے اینکرز کو گرفتار کیا گیا، ابھی بھی آکاش رام جو ہیں وہ 1 ماہ ہونے والا ہے کہ وہ لاپتہ ہیں، وہ اغوا ہیں، ان کا کوئی پتہ نہیں ہے وہ کس کے پاس ہیں۔ تو یہ انہی کارروائیوں کا تسلسل ہے اور وجوہات میں پتہ ہے، لیکن مسئلہ یہاں پر یہ ہے کہ یہ جو معاملہ ہے یہاں پر عدالت کے واضح احکامات موجود تھے، اور اب جس طرح سے عدالت نے جو نوٹسز بھی جاری کیے ہیں، میں سمجھتا ہوں کہ اس میں جو اصل نوٹس ہونا چاہیے، جو اصل کنٹیمپٹ آف کورٹ کی پروسیڈنگ ہونی چاہیے، وہ ناصر شاہ صاحب کے خلاف ہونی چاہیے۔ یہ جو سیکٹری ہیں لوکل گورنمنٹ کے، جو ڈائریکٹر لینڈ ہیں کے ایم سی، یا دیگر جو ڈائریکٹر اینٹی انکروچمنٹ
KMC, इन सबको ठीक है नोटिस हुए हैं, SSP किमाड़ी जो हैं इन सबको, लेकिन असल मसला यह है कि ये कोई भी बगैर वजीर के अहकामात के, बगैर उसके हुक्म के ये नहीं कर सकता। ब्यूरोक्रेट्स की इतनी जरूरत नहीं होती, पुलिस की इतनी जरूरत नहीं होती कि जहाँ पर अदालत का और एक आईनी अदालत का इतना क्लियर और कैटेगोरिकल ऑर्डर मौजूद हो कि ये मामला सब जुडिस है और आप इस पर कोई कार्रवाई नहीं कर सकते। तो ये नहीं हो सकता कि इस तरह से रात की तारीकी में आप जाएं और आप घर को ये वाज़े तौर पर नजर आ रहा है कि इसमें सिंध हुकूमत की आशीर्वाद हासिल है। इसमें डेफिनेटली, और मुझे ये यकीन है कि इसमें वज़ीर आला सिंध जो हैं वो भी ऑन बोर्ड होंगे, नासिर शाह साहब तो ऑन बोर्ड होंगे ही होंगे। ये नहीं हो सकता कि इनको ऑन बोर्ड लिए बगैर ये इतनी बड़ी कार्रवाई की जा सके। तो मैं ये समझता हूँ कि इनके खिलाफ अदालत को और अदालतों के लिए भी वक्त आ गया है कि जिस तरह से सुप्रीम कोर्ट के अहकामात हों, हाई कोर्ट के अहकामात हों, जिस तरह से उनको बेवकूफ़ किया जा रहा है, बेतौकीर किया जा रहा है, उन ऑर्डर्स को जो है ये ब्यूरोक्रेट्स और पुलिस के लोग ये कह रहे हैं, अदालतों को क्या मैसेज दे रहे हैं? ये अदालत को ये जो रात की तारीकी में कार्रवाई की गई है, दरअसल अदालत को ये मैसेज दिया गया है कि आपके ऑर्डर को हम जूते की नोक पे रखते हैं। ये पड़ा है आपका ऑर्डर, ये हमने, ये जो इन्होंने जो मिसमार किया है वो शोएब साहब के घर को नहीं किया, इन्होंने अदालती अहकामात को मिसमार किया है। इन्होंने बेसिकली अदालत को मैसेज दिया है, ये पाकिस्तान की अदालतों को ये पैगाम दे रहे हैं, चाहे वफाकी हुकूमत हो या सूबाई हुकूमतें, जिस तरह से यहाँ पर आजकल पाकिस्तान में जंगल का कानून है, ये बेसिकली अदालतों को मैसेज दे रहे हैं कि आपके अहकामात की कोई वक़्त नहीं है, आपको हम बेतौकीर करके छोड़ेंगे, आपके अहकामात को इस तरह उनकी तस्लील करके छोड़ेंगे। ये सब करने का मकसद सिर्फ यह है कि अदालत को मैसेज देना है। तो अब वक्त आ गया है कि अदालतों को अपनी रिट है वो कायम करनी होगी, अदालतों को बताना होगा कि अदालतों को इतना लाइट नहीं लेना चाहिए कि कोई वजीर, ये तो इसका मतलब है फिर अदालत बंद कर दें, फिर सिंध हाई कोर्ट जो है वो उसको बंद कर दें, आप पाकिस्तान की अदालतों को ताले लगा दें। अगर इस तरह से पाकिस्तान की अदालतों के फैसलों को जो है वो मामूली ग्रेड के अफसरान ने, ब्यूरोक्रेट्स ने इस तरह से वायलेट करना है तो फिर अदालतों को बंद कर दें। लेकिन मैं बार बार ये बात कर रहा हूँ और इस बात पर जोर दे रहा हूँ कि ये नहीं हो सकता कि ब्यूरोक्रेट्स जो है वो इस तरह से जो है वो अपनी मर्जी से ये कार्रवाई करें जब तक उनको सिंध हुकूमत की आशीर्वाद हासिल ना हो, जब तक उनको जो नासिर शाह साहब हैं उनकी आशीर्वाद हासिल ना हो। ये नहीं हो सकता जब तक मुराद अली शाह साहब ऑन बोर्ड ना हो, ये नहीं हो सकता। तो इसलिए अदालत को जो कंटेम्प्ट प्रोसीडिंग करनी चाहिए वो करनी चाहिए वज़ीर आला सिंध के खिलाफ, वो करनी चाहिए नासिर शाह साहब के खिलाफ। उसकी वजह यह है कि जब तक इन लोगों के खिलाफ कार्रवाई नहीं होगी कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट की, जो इन अदालती अहकामात को वायलेट कर रहे हैं, जो ये सारा कुछ कर रहे हैं, तो उस तब तक ये अदालत की इज्जत वकार एहतराम बहाल नहीं होगा। और हम मुसलसल देख रहे हैं कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से लेकर हाई कोर्ट तक को बेवकूफ़ किया जा रहा है, उनकी तजलील की जा रही है, उनको बेतौकीर किया जा रहा है, जजेस को मैसेज दिया जा रहा है कि अब आपकी कोई सख्त लफ्ज है। ये मैं लफ्ज इस्तेमाल नहीं करना चाहता था, लेकिन मसला ये है कि ये मैं खुद कोर्ट को कवर करता हूँ, मैं आज भी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को कवर करके आया हूँ। ये बेसिकली अदालतों को ये मैसेज दे रहे हैं कि ये औकात है आपके ऑर्डर्स की, ये पढ़ें आपके ऑर्डर्स, ये हमने किया आपके ऑर्डर्स के साथ। तो अगर अदालतें इस तरह से मसलियत का शिकार होंगी और नरमी का शिकार होंगी तो फिर ऐसे ही होगा। आप देख लें परवेज इलाही साहब के घर जो अदालती अहकामात के बावजूद कार्रवाई की गई, क्या हुआ? सिर्फ एंटी करप्शन के ऑफिसर को आगे माफी मांग लो, ऐसे नहीं होगा। अब अदालतों के लिए वक्त आ गया है कि इन लोगों को जेल भेजना पड़ेगा, इनको जेल भेजेंगे, चंद लोगों को इबरत का निशान बनाएंगे तो तब जाकर कोई थोड़ा सा ये सुधरेंगे और इनको मैसेज आएगा कि ऐसा नहीं चलेगा। लेकिन मेरा ख्याल है कि ये बड़ा एक क्लासिकल केस है, जिस तरह से शोएब साहब के घर के ऊपर चढ़ाई की गई है। मेरा ख्याल है कि अब अदालत को जो है वो इस पे कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट की प्रोसीडिंग करनी चाहिए और उन लोगों के खिलाफ करनी चाहिए जो असल में जिम्मेदार हैं। ये मामूली ग्रेड के ब्यूरोक्रेट्स की इतनी औकात नहीं होती कि वो इतना बड़ी कार्रवाई जो है वो जाकर कर दें। ठीक है, आप कह रहे हैं असल जिम्मेदारों के खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए, तौहीन अदालत की ये कार्रवाई होती नजर भी आनी चाहिए। बहुत शुक्रिया सिद्दीक जान, ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद, बोल न्यूज गुफ्तगू कर रहे थे। हवाए नफ्स की है हुक्मरानी, लुटेरा कर रहा है पासबानी। बोल न्यूज के मार्केटिंग हेड आकाश राम ताहा लापता, तफ्तीशी इदारे जवाब देने से कासिर, अहले खाना परेशान, बेटे की जुदाई में माँ गम से निढाल। जो बच्चो हिंदू हुआ पर आए थे जो को पाकिस्तानी, मुझे मेहरबानी करे पंहिंजो आकाश वापस कयो। अमरीकी सेनेट में कांग्रेसमैन की आकाश राम के अगवा के खिलाफ पुरजोर मुजम्मत। And I, of course, have been concerned about some of the terrible disappearances, some of the abuses of human rights in Pakistan. यूनाइटेड नेशन ने भी आकाश राम की बाजियाबी के लिए मौसर इकदामात उठाने का इंदिया दे दिया। आलमी सहाफती तंजीम और इंसानी हुकूक की आलमी तंजीमों की भी आकाश राम के अगवा की मुजम्मत। उफ क्या जुल्म है, बोल इंसाफ का मुंतजिर।
सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।